बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 1 सितंबर है। पाकिस्तान में एक दफ़ा फिर जी इंसाफ और कानून की जीत हो गई है। वो कैसे हुई है? परवेज़ इलाही साहब को आज 4 माह बाद जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब ने रिहा करने का हुक्म दिया। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस हैं। उन्होंने कहा कि जी अगर डीजी नैब जो हैं वो 1 घंटे के अंदर अदालत में परवेज़ इलाही साहब को पेश नहीं करेंगे तो डीजी नैब के वारंट जो हैं वो निकाल दिए जाएंगे। खैर, उन्होंने 1 घंटे के अंदर उनको पेश किया और उसके बाद उन्होंने रिहाई का हुक्म दिया। और जज साहब जो हैं उन्होंने कहा कि जी इनको सिक्योरिटी में, अदालत की सिक्योरिटी में जो है इनकी गाड़ी तक पहुंचाया जाए और इन्हें घर पहुंचा कर आया जाए। लेकिन रास्ते में जो है दोबारा परवेज़ इलाही साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। वो किस कानून के तहत किया गया वो आपके सामने रखेंगे। परवेज़ खटक साहब कहते हैं कि जी इमरान खान डील नहीं करेगा। परवेज़ खटक साहब जो कि इमरान खान के साबिक वफादार साथी थे और अब जो है उन्होंने पीटीए पार्लियामेंटेरियन बना ली है। रात को वो काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में बैठे थे। अनवारुल हक साहब जो कि वज़ीर आज़म हैं, वो कहते हैं कि जी मुफ्त बिजली तो नहीं मिल सकती, हाँ मौत ज़रूर मिल सकती है। ये वज़ीर आज़म कह रहे हैं। और ये कौन से वज़ीर आज़म हैं? ये आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म हैं। ये भी अनवारुल हक साहब ही हैं। मीडिया पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। वो किस चीज़ के ऊपर जी पाबंदी आयद की गई है? सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम के हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग आज समाअत हुई है। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस एजाजुल हसन और उमर अता बंदयाल साहब ने इस केस की समाअत की है। चीफ जस्टिस है उमर अता बंदयाल साहब। जस्टिस मंसूर अली शाह ने बड़े ज़बरदस्त जो हैं वो कुछ रिमार्क्स दिए हैं। वो जब आपके सामने रखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है उसके जो सीनियर जजेस हैं उनमें किस तरह की खौफनाक किस्म की डिवीज़न जो है वो पैदा हो चुकी है। वो क्या कहते हैं तरमीम के हवाले से वो आपके सामने रखेंगे। परवेज़ इलाही साहब को दोबारा क्यों गिरफ़्तार किया गया है? इलेक्शन कमीशन ने भी जो है वो कहा है कि जी इलेक्शन जो है हम जल्द अज़ जल्द करवाने की कोशिश कर रहे हैं। और हल्का बंदियाँ जो हैं उनका कहा गया था लेकिन उनका भी टाइम जो है हम कम कर रहे हैं और इलेक्शन जल्द अज़ जल्द करवाने की कोशिश करेंगे। सारी अपडेट्स आज आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक़ है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी पेट्रोल प्राइजेस बढ़ा दी गई हैं। 14 रुपये 91 पैसे जो है पेट्रोल बढ़ाया गया, डीज़ल 18 रुपये बढ़ा दिया गया है। और अब पेट्रोल की जो प्राइस है नई वो 305 हो गई है। डीज़ल की जो प्राइस है वो 311 रुपये हो गई है। अब आपको इसी चीज़ से अंदाज़ा लगा लेना चाहिए कि ये जो बड़ी मेन हेडलाइंस चलाई जा रही हैं कुछ चैनल्स के ऊपर कि जी बड़ी बिजली जो है वो फ्री की जाएगी। और जो हमारे निगरान वज़ीर-ए-आज़म हैं उन्होंने बड़ा फैसला ले लिया, अगले 48 घंटे में जो है बिजली की यूनिट्स में और बिजली के बिलों में जो है बड़ा रिलीफ दिया जाएगा। तो वो सिर्फ़ और सिर्फ जैसे हमने कल भी आपके सामने रखा कि टेम्परेचर को डाउन करने की कोशिश है, आवाम को दोबारा से घरों में भेजने की कोशिश है। इसके अलावा कोई और चक्कर नहीं है, कोई बिजली के बिलों में रिलीफ नहीं दिया जाएगा। अगर इन्होंने आवाम को रिलीफ ही देना होता तो पेट्रोल की प्राइसेस जो हैं वो कल रात जो है खामोशी से बढ़ा देते। तो रिलीफ कोई नहीं दिया जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ मिलेगा तो वो भी आईएमएफ से जो है मशवरे के बाद और आईएमएफ की मर्ज़ी होगी तो आपको जो है 2 माह की किस्तों में बिल अदा करने की सहूलत दी जाएगी। इसके अलावा कोई रिलीफ नहीं दिया जाएगा। और वैसे भी वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर साहब जो हैं वो कहते हैं, अनवारुल हक साहब, कि जी मुफ्त में तो जो है मौत मिल सकती है, बिजली मुफ्त कोई तसव्वुर भी ना करे। तो ये आपके मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं। अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं उनके भी कुछ इसी तरह के जो है ख़यालात होंगे। और बहरहाल ये आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म हैं जो कहते हैं कि जी मुफ्त बिजली तो नहीं मिलेगी, मौत जो है वो मिल सकती है। और देनी भी नहीं है इन्होंने मुफ्त बिजली। जी पाकिस्तान की 75-76 साला तारीख़ में कभी भी अवाम दोस्त पॉलिसी नहीं बनाई गई, हमेशा अशराफिया के मुफाद को जो है सामने रख कर पॉलिसीज़ बनाई गई हैं। और नदीम अफ़ज़ल चंद साहब जो है उन्होंने भी रात को इस बात का बड़ा जो है वालेहाना जो है वो इकरार किया। उन्होंने कहा कि जी मैं बड़ी ईमानदारी से एक बात जो है आपके सामने रखता हूँ। वो अतर काज़मी साहब के प्रोग्राम में जो है बैठे हुए थे, उन्होंने कहा कि जी हमारे हुक्मरानों ने और पॉलिसी मेकर्स ने आज तक कभी भी आवाम के हक में पॉलिसीज़ नहीं बनाई। हाँ, आईएमएफ जो है वो आवाम दोस्त पॉलिसीज़ बनाता है और आईएमएफ ही जो है वो पाकिस्तान की आवाम से मुखलिस भी हो सकता है, लेकिन ये जो हमारे हुक्मरान बैठे हुए हैं ये कभी भी आवाम से मुखलिस नहीं है। और इन्होंने प्रो अशराफिया पॉलिसीज़ बनाई हैं, यानी कि अशराफिया के मुफाद और तहफ़्फ़ुज़ के लिए पॉलिसीज़ बनाई हैं, कभी आवाम के हक में कोई अच्छी पॉलिसी नहीं बनाई है। तो ये सूरत हाल है। आवाम को तो इसी तरह जो है वो ज़लील और रुस्वा होना पड़ेगा जब तक आवाम इसी तरह लाइनों में लगी रहेगी और अवानों की तरफ जो है वो रुख नहीं करेगी, तो फिर यही सूरत हाल रहेगी। नैब तरमीम से फ़ायदा उठाने वाले मुल्ज़मान की जो रिपोर्ट है वो जमा करवा दी गई है, फ़हरिस्त जारी की गई है, जिसके मुताबिक रवां साल 30 अगस्त तक 12 से 22 रेफरेंसेस जो हैं वो कुल वापस किए गए हैं, जिनमें
سر فہرست جن لوگوں کے نام ہیں آصف زرداری صاحب ہیں، مشہور زمانہ، ان کے اوپر تو یورپ کی جو یونیورسٹیز ہیں ان میں کتابیں جو ہیں لکھی گئی ہیں، اور وہاں پڑھایا جاتا ہے کہ کس طرح ایک حکمران جو ہے، ایک لیڈر جو ہے، وہ اپنی قوم کا مستقبل جو ہے اس کو کھا جاتا ہے۔ اسی طرح شاہد خاقان عباسی صاحب کا بھی نام ہے، خورشید انور جمالی صاحب ہیں، منظور قادر کاکا، یہ بھی مشہور ایک ہستی ہیں جو کہ زرداری صاحب کے فرنٹ مین کہا جاتا ہے۔ خواجہ انور مجید صاحب ہیں، حسین لوائی صاحب ہیں، اومنی گروپ کے عبد الغنی مجید ہیں جو کہ زرداری صاحب کے بڑے دوست ہیں، اور اسی طرح 22 کے قریب اور مقدمات ہیں جو کہ احتساب عدالتوں سے واپس ہوئے ہیں۔ تو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہا کہ صدارتی معافی کی طرح نیب سے معافیاں دی جا رہی ہیں۔ ابھی سماعت میں جب یہ سماعت شروع ہوئی تو نیب کے جو وکیل تھے اور جو حکومت کے وکیل تھے، انہوں نے دلائل دینا شروع کیے کہ جی یہ سارے جو ترامیم کی گئی ہیں بالکل درست ہیں، اور جس بندے نے جو ہے وہ الزام لگایا اس نے ہی ثابت کرنا ہے کہ کیسے جو ہے اس بندے نے کرپشن کی ہے، اور اس طرح کی جتنی وہ دلائل دے سکتے تھے خیر انہوں نے دیے۔ اور اس کے بعد جو ہے چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کہاں کہاں کی گئی ہیں، اور نیب میں جو ترامیم کی گئی ہیں کچھ بہت اچھی بھی ہیں، لیکن کچھ میں جو ہے وہ صاف چیزیں جو ہیں وہ نظر آ رہی ہیں۔ پھر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کہتے ہیں لگتا ہے کہ کھرید کر جو ہیں وہ نیب ترامیم میں غلطیاں نکالی جا رہی ہیں، ہم ایسا کیوں نہ کریں کہ ان ترامیم کو ایسے ہی چھوڑ دیں، اور نئی جو آنے والی حکومت ہوگی وہ آگے ان ترامیم کو واپس کر دے اور رول بیک بھی کر سکتی ہے، ہم کیوں پارلیمنٹ کی کارروائی میں جو ہے مداخلت کرتے ہیں۔ اور لیکن پھر چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہا کہ یہ کوئی مداخلت نہیں ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی قانون سازی جو ہے وہ آئین کے متصادم اور بنیادی حقوق کے متصادم نہیں ہونی چاہیے، اسی لیے ہم یہاں بیٹھے اور یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ تو ان کے اندر بھی جو ہے وہ نوک جھوک ہوتی رہی، اور پھر جو ہے یہ کہا گیا کہ جی اب 5 سپٹمبر تک جو ہے اس کی سماعت ملتوی کی جاتی ہے، اور آپ اپنی فائنل جو دلائل ہیں جو آپ اگر دینا چاہتے ہیں، جو حکومت کے وکیل تھے، تو وہ آپ ہمیں ریٹرن دے دیں، اب ہم جو ہے اس کی نیکسٹ سماعت پر اس کا فیصلہ کریں گے۔ پرویز الہی صاحب کو جی آج رہا کرنے کا حکم دیا گیا تھا امجد رفیق صاحب کی طرف سے، اور جو ہے پہلے تو نیب کہہ رہی تھی کہ جی وہ ہم پیش نہیں کر سکتے ہیں، ان کی جان کو خطرہ ہے، حکومت نے جو ہے ہمیں خط لکھا ہے کہ پرویز الہی صاحب کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے، اور جو ہے اب ان کی سیکیورٹی کا بہت بڑا ایشو ہے۔ تو عدالت نے کہا کہ جی بختر بند گاڑی منگوا کر جو ہے ان کو لے کے آئیں، تو پھر یہ کہا گیا کہ جی بختر بند گاڑی تو جو ہے وہ کچے میں آپریشن کر رہی ہیں تو وہ بھی نہیں آ سکتی۔ تو پھر جب امجد رفیق صاحب جو کہ جسٹس ہیں انہوں نے کہا کہ جی 1 گھنٹے کے اندر پرویز الہی صاحب کو جو ہے یہاں عدالت میں پیش کیا جائے گا، ورنہ جو لاہور کے ڈی جی نیب ہیں ان کے وارنٹ میں جاری کر دوں گا۔ تو اس کے بعد پرویز الہی صاحب کو پیش بھی کر دیا گیا اور ان کی رہائی کا حکم دیا گیا، لیکن جب انہیں گھر جانے کی اجازت دی گئی اور کہا گیا کہ جی آپ کو گھر چھوڑ کر آیا جائے گا، عدالت کی جو پولیس ہے وہ آپ کے ساتھ جائے گی سیکیورٹی، تو جیسے وہ عدالت سے باہر نکلے اور دوبارہ ان کو جو ہے اٹھا کر لے گئے، اور جس طرح ان کو اٹھا کر لے کے گئے ہیں وہ بھی ایک بڑا عجیب سا جو ہے منظر تھا۔ بہرحال انہیں دونوں ٹانگوں اور دونوں ہاتھوں سے جو ہے اٹھایا ہوا تھا، اور لٹکاتا ہوا انہیں لے کر جو ہے گاڑی میں پھینکا گیا، اور پھر ان کو جو ہے لے کر چلے گئے، اور پتہ نہیں کون لوگ تھے 3 MPO کے تحت جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ جن کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ تو یہ جی پاکستان میں انصاف اور قانون کا نظام ہے، اور ویسے تو خیر ہمارے چیف جسٹس صاحب کہہ ہی چکے ہیں کہ جی عدالتوں کے اندر تک ہی انصاف ہے، اور یہ جو آئین ہے یہ خوبصورت دستاویز ہے، بس اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ بہرحال یہ دعا کی جا سکتی ہے کہ ہمارا جو انصاف کا نظام ہے وہ بھی آزاد ہو جائے پاکستانی عوام کے ساتھ ساتھ، کیونکہ پاکستانی عوام بھی آزادی چاہ رہی ہے، تو یہ بھی دعا ہے کہ ہمارا آئین بھی جو ہے وہ بھی آزاد ہو جائے، کیونکہ اس ٹائم تو آئین جو ہے وہ آزاد نہیں ہے، اس ٹائم تو کوئی اور ہی قانون جو ہے وہ پاکستان میں نافذ العمل ہے۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ جی سیاسی جماعتوں سے مشاورت اور ان کے فیڈ بیک کو مد نظر رکھتے ہوئے الیکشن کمیشن کا آج اہم اجلاس طلب کیا گیا ہے، جس میں حلقہ بندیوں کے دورانیے کو مزید کم کر کے الیکشن کمیشن انتخابات کے شیڈول کا اعلان کرے گا۔ تو انتخابات تبھی ہوں گے جب بڑے گھر سے حکم آ جائے گا کہ اب انتخابات کروائے جائیں، لیکن حالات جو ہیں وہ بالکل بھی سنبھالے نہیں جا رہے ہیں، معیشت جو ہے وہ بھی بالکل نہیں سنبھالی جا رہی ہے، سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ وہ ایک بڑی مشہور مثال ہے نا کہ گلے میں پھنس چکی ہے ہڈی، اور نہ وہ اب نگلی جا رہی ہے اور نہ ہی اگلی جا رہی ہے، یہ صورتحال ہے جو اس ٹائم ملک کو چلا رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے، لیکن آخر کار جو ہے وہ الیکشن کروانے پڑیں گے، اور صاف اور شفاف الیکشن سے ہی ملک کی معیشت بھی استحکام کی طرف جائے گی، اور ملک میں استحکام بھی صاف اور شفاف الیکشن کے بعد ہی آئے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ فیصلہ کب کرتے ہیں، لیکن جتنی جلدی کر لیں گے عزت بھی بچ جائے گی اور ملک بھی بچ جائے گا، اور اگر دیر کریں گے تو پھر جو ہے حالات کسی بھی طرف جا سکتے ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔